नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं एक ऐसे शख्स के हमरा जिनकी ज़िंदगी नशा करने से पहले बहुत खूबसूरत थी। जब इन्हें इस नशे की लत नहीं लगी थी तो उससे पहले वो बहुत खूबसूरत ज़िंदगी गुजार रहे थे अपनी फैमिली के हमरा। वो ये बताते हैं कि वो जॉब भी करते थे। आज ये हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वो नशा क्यों करते हैं, जब इन्हें नशा नहीं मिलता तो फिर ये क्या फ़ील करते हैं, क्या वो छोड़ना चाहते हैं नशा, क्या वो जानते हैं कि नशे की तबाहकारियाँ क्या हैं। यही और बहुत कुछ सवालात हैं जो इनसे मैं आज पूछना चाहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम अकमल साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं जी दुआएं मैडम आपकी। अकमल, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि पहली बार आपने नशा कब शुरू किया? मैडम ये जिस टाइम रेसिंग करते थे ना तो ग्रुप बैठे होते थे, वो वैसे ही वो पी रहे होते थे तो मैं नहीं पीता था। मैं वैसे ही एक आधा दो कश लगाए तो बस उस वक्त से आदी हूँ। तो अभी बस ये है कि छोड़ी ही नहीं जाती। अच्छा, आपने बताया कि जब हम रेसिंग करते थे तो क्या बाइक रेसिंग करते थे, गैदरिंग में जब बैठे होते थे तो वो माहौल क्या था, वो एक लम्हा कौन सा था जब आपको कहा गया कि आप ये नशा करें, दोस्तों से आपको ये आदत पड़ी? थोड़ा सा हमें डिटेल में बताएं। मैडम असल में दो तीन बच्चियाँ थी साथ और हम लाहौर से आई हुई थी 3 लड़कियाँ, तो वो होती थी और हम सारे साथ होते थे। बस उनके वो भी पीती थी तो उन्होंने मुझे भी एक दिन पिला दिया। तो बस फिर उसके बाद फिर मैं नशे पे लग गया। सारे रेसिंग वगैरह सब कुछ छोड़ दिया। बाकायदा मैं जॉब करता था पार्लियामेंट लार्जेस्ट में भी जॉब की है, CDA में सुपरवाइजर की। जो सफाई वाले होते हैं ना इनकी सुपरवाइजरी करता था। अच्छा अकमल, जिस तरह से आपने कहा कि आप पहले नशा नहीं करते थे, आप थोड़ा सा मुझे बताएं कि जब नशा नहीं करते थे तो उस वक्त आपकी ज़िंदगी कैसी थी? उसके बाद जब आप नशे के आदी हो गए तो फिर घर वालों का रवैया आपके साथ कैसा है, दोस्तों का रवैया, सोसाइटी का रवैया कितना बदला, कितना बदलाव देखा आपने? मैडम मैंने इतना बदलाव देखा ना कि पहले जब नशा नहीं करता था ना तो किसी को भी कोई काम कहो ना घर में कि ये चीज़ पकड़ाओ, वो फ़ौरन पकड़ाते थे। अभी नशे के आदी हो गए हैं। अभी घर जाते हैं रोटी मांगते हैं, देते हैं रोटी, ये नहीं कि नहीं देते हैं, सब कुछ देते हैं। लेकिन जो पहले इज्जत थी वो अब नहीं है इज्जत। पहले मैं असल में अब नशा कर इतना आदी हो गया था कि टीकों पे आ गया था। ठीक है, ड्रग्स से टीके वो शायद आखिरी हद होती है नशे की। जी, वो टीके लगाने मैं मौत चाहता था, समझो मैं मरना चाहता था। ठीक है, लेकिन बस अल्लाह पाक ने बचाया है और अब पन्नी पे लगाता हूँ। अब कोई टीका शीका नहीं लगाता हूँ, शुक्र अल्लाह पाक का ही है। अब बस ऐसे ऐसे अपनी लिमिट में काम कर रहा हूँ कि मतलब कि छोड़ने की कोशिश कर। अच्छा अकमल, आपको पता है कि ये नशा इंसान को दीमक की तरह चाट रहा होता है, आपकी ज़िंदगी ख़त्म कर देता है। आपको पता है इस नशे के नुकसानात क्या हैं? मैडम पता होता तो ये नशा शुरू ही ना करते। अभी आपको नशा करने के बाद जब आपको लत लग गई है, जब आप आदी हो गए हैं, तो फिर क्या सोचते हैं आप ये वो तमाम लोग जो इस वक्त नशे के आदी हो रहे हैं, स्पेशली वो नौजवान, उन्हें क्या मैसेज देंगे आप? मैं मैसेज यही दूंगा मैडम कि इसमें कुछ भी नहीं रखा हुआ, नशे में कुछ नहीं। नशा अगर आपने करना है खाने पीने का नशा करो, खाओ पियो इंजॉयमेंट करो, इनका नशा करो। बाकी इस नशे का कोई फ़ायदा नहीं है, इससे नुकसान ही नुकसान है। अच्छा, जिस तरह से आपने खुद भी कहा कि मैंने बहुत बार सोचा कि मैं ख़ुदकुशी कर लूँ अगर ख़ुदकुशी हराम ना होती, अब बहुत तंग आ चुके हैं इस वक्त, ऐसा लग रहा है आपकी बातों से। आप जी मैडम यही बात है। अच्छा अकमल, सबसे पहले मुझे अभी ये बताओ कि कौन से नशे से आपने शुरू किया था? सबसे पहले कौन सा नशा किया था? मैडम पहले तो छुप के जो है ना सादा सिगरेट पीते थे, पहले छुप के सादा सिगरेट पीते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता यही गैदरिंग में चर्च वो बना रहे होते थे, मैं देखता था उनको चर्च बनाते हुए। तो फिर एक दो काश मैंने लगाए, फिर अगले दिन पूरा सिगरेट पिया। बस इसी तरह नशे की आदत लग गई। तो ये नशा आपको आसानी से मिल जाता है? जी मैडम, हमारे हुक्मरान चाहें तो नहीं भी मिलेगा। हमारे हुक्मरान ही अब सही नहीं है, अब हम क्या कर सकते हैं। अच्छा, आप चाहते हैं कि ये नशा ना मिले, आसानी से ना मिले, अगर ना मिले तो शायद इसमें कमी आए? 100 में से 50% बहुत आवाम छोड़ देगी इस चीज़ को। जब एक चीज़ मिलेगी ही नहीं, वो बंदा कहाँ से लेके आएगा। अच्छा अकमल, अगर अभी आपका ट्रीटमेंट होता है तो आप नशा छोड़ने के लिए विलिंग हैं, आप चाहते हैं कि मैं छोड़ दूँ ये नशा? जी मैडम।
اچھا مجھے تھوڑا سا اکمل یہ بتاؤ کہ اب کیا فیل کرتے ہو جب ہر طرف سے، جس طرح سے آپ نے کہا کہ معاشرتی رویے بھی ٹھیک نہیں ہیں، گھر والوں کا رویہ بھی ایسا نشے کے بعد وہ نہیں رہا جو پہلے تھا، جب آپ گیدرنگ میں آتے ہیں لوگ بڑے حیرانگی سے آپ کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو آپ کیسا فیل کرتے ہیں؟ انٹرنلی انسان کی ایک فیلنگز ہوتی ہیں نا، آپ سوچتے ہیں کہ لوگ میرے ساتھ ایسا کیوں برتاؤ کرتے ہیں، اگر میں شاید نشہ نہ کرتا تو میری زندگی اس سے مختلف ہوتی؟ میڈم اصل میں بات یہ ہے کہ گھر والے بھی مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں، بے شک آپ ابھی میرے گھر چلیں وہ کوئی مسئلہ نہیں، وہ پریشان تو ہوتے ہیں نا اکمل، وہ آپ کی حالت کو دیکھ کے؟ جی میڈم وہی حالت کو دیکھ کے وہ ماں کہتی ہے کہ میرا اندر سے دل ہوتا ہے، اور میں بس چاہتا ہوں کہ بس میں نشہ چھوڑوں، میں بہت تنگ ہوں اس نشے سے، اور میں اور اپنے بھائیوں کو یہ پیغام دوں گا کہ بہت گندی چیز ہے، کہ بس بہت گندی چیز ہے، کہ خودکشی کے برابر ہے یہ چیز، یہ چیز کا نہ یوز کیا جائے تو بہت اچھی بات ہے۔ اصل میں منشیاں لگی ہوئی ہیں تھانوں میں، ان کو فکر نہیں ہے، سامان آرام سے مل جاتا ہے، کیا کرے گا بندہ آپ بتائیں پھر؟ تو اکمل ابھی آپ کیمرے کے سامنے اپنے آپ سے یہ عہد کر سکتے ہیں کہ میں اس نشے کی طرف اب دوبارہ نہیں جاؤں گا؟ جیسے آپ نے کہا کہ بہت مشکل ہوتا ہے اس نشے کو چھوڑنا، اچھا پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ جب نہیں ملتا تو کیا کیفیت ہوتی ہے آپ کو؟ اگر آپ آج یہ کہیں کہ میں نشہ نہیں کرتا، اگر آپ کو نہیں ملتا تو پھر کیفیت کیا ہوتی ہے؟ میں نے پھر کیفیت یہی ہوتی ہے کہ بس پھر گھر میں ہی پڑے رہتے ہیں رضائی میں، اطلاع بھی ہوتا ہے، مطلب جسم جیسا ایک انسان کا ٹوٹ نہیں رہا ہوتا جسم، اس طرح انسان کا جسم ٹوٹتا ہے، مطلب پین ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، الٹیاں آتی ہیں، پیچز لگتے ہیں، بڑی تکلیفیں ہوتی ہیں، یہ نہ ملے تو سمجھو کہ بس بندہ مر ہی رہا ہوتا ہے قسم کا۔ چلیں اچھا آخر میں آپ یہ عہد کرتے ہیں کہ میں ایٹ لیسٹ مکمل تو نہیں لیکن آج سے ایک آغاز کروں گا کہ میں نشے کی طرف نہیں جاؤں گا، خاص کر جس طرح سے ہیروئن، انجیکشن ہو گئے، اس طرح کے نشے کو میں آج کے بعد ہاتھ نہیں لگاؤں گا؟ میڈم انجیکشن تو 1 مہینہ ہو گیا، میں نے توبہ کی تھی تو وہ چھوڑ دی، اس کے بعد ابھی کلی بھی لگاتا ہوں، وہ بھی تھوڑا آہستہ کر کے میں چھوڑنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، اکمل حسین کے ساتھ ناظرین آج ہم موجود تھے اور ان کی تمام تر جو سٹوری تھی وہ آپ نے سنی، کس طرح سے انہیں نشے کی لت لگی یا بھی نشہ چھوڑنا چاہتے ہیں، یہ بتا رہے ہیں کہ ان کو معلوم ہے کہ نشے کی تباہ کاریاں کیا ہیں، یہ جانتے ہیں کہ نشے کے نقصانات کیا ہیں، لیکن وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر خودکشی حرام نہ ہو تو وہ خودکشی کر چکے ہوتے کب کے۔ تو وہ تمام نوجوان جو کہ اس لت وہ تمام نوجوان جو کہ نشے کے عادی بن رہے ہیں یا نشے کی تباہ کاریوں سے واقف نہیں ہیں، ان کے سامنے اکمل حسین جیسے لوگ ایک مثال ہیں جو یہ بار بار کہہ رہے ہیں، اپنے میسیجز میں بھی کہہ رہے ہیں کہ نشہ ایک بہت بری لعنت ہے جسے ہم سب کو بچنا ہے، جس کے خلاف ہم سب نے جہاد کرنا ہے۔ بحیثیت قوم ہمیں زیادہ سے زیادہ اویئرنیس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے، ہر سطح پر، حکومتی سطح پر بھی اور ایک رسپانسبل سٹیزن ہونے کی حیثیت سے بھی ہمیں یہ بتانا ہے کہ نشے کے نقصانات کیا ہیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ وہ تمام لوگ، اسپیشلی ہمارے جو ینگسٹرز اس لعنت کا شکار ہو رہے ہیں، اگر وہ آج یہ پروگرام سن رہے ہیں تو وہ ایٹ لیسٹ ان کا انجام دیکھ کے توبہ ضرور کریں گے کہ اگر ایک دفعہ وہ اس نشے کی لت میں لگ گئے تو پھر ان کے لیے زندگی بہت مشکل ہو جائے گی۔